अस्सलाम वालेकुम। अक्सर लोग पूछते हैं इंटरनेट से डॉलर उगाने वाले जो दरख्त हैं वो कैसे हम अपने घर में लगा सकते हैं। मेरी मालूमात में ऐसे कोई दरख्त तो मौजूद नहीं है जिनसे डॉलर निकलते हों। अलबत्ता ऐसे बहुत सारे लेजिटिमेट तरीके हैं जिस पे अगर हम काम करें तो हम इंटरनेट से एक बाइज़्ज़त रोज़गार जनरेट कर सकते हैं। इसके लिए हमें थोड़ी मेहनत, थोड़ा सब्र चाहिए होता है। आइए हम एक बहुत ही पॉपुलर मेथड के ऊपर स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं कि कैसे आप इंटरनेट से रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। हम सब यूट्यूब यूज़ करते हैं। अगर आप इंटरनेट पे वीडियो देख रहे हैं, मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है ये वीडियो आप यूट्यूब ही पे देखते हो। यूट्यूब जब हम वॉच करते हैं तो उसके दरमियान में एड्स आते हैं। ये एड्स हम कहाँ देख रहे होते हैं? यूट्यूब की वीडियो पे देख रहे होते हैं या ये वीडियोस आम यूज़र्स की अपलोड की भी होती हैं? बिल्कुल सही, ये वीडियोस आप, मैं और हमारे जैसे लोग अपलोड करते हैं। इन वीडियोस के ऊपर यूट्यूब ऐड रन करता है। वो एड्स का जो भी रेवेन्यू होता है उसका एक पोर्शन उस वीडियो के क्रिएटर को दिया जाता है। ये रेवेन्यू कितना हो सकता है? ये चंद हज़ार से लेके चंद लाख हो सकता है और इन सम केसेस ये लाखों में भी हो सकता है और इवन मिलियंस को भी टच कर सकता है। हमें ये देखना है कि हम कैसे एक बंदा जो अपने घर पे बैठा हुआ है, कोई हाउसवाइफ है, स्टूडेंट है, कोई रिटायर्ड बंदा है या कोई प्रोफेशनल है जो ऑफिस से आने के बाद उसके पास 2-3 घंटे होते हैं, या अगर कोई बिजनेसमैन है जिसके पास लोग हैं वो उससे फ़ायदा उठाना चाहे तो वो यूट्यूब से रेवेन्यू जनरेट कैसे कर सकता है, उसके स्टेप्स को हम ब्रेक डाउन करने लगे हैं। सबसे पहला स्टेप है कि आपको ये देखना होगा कि YouTube पे आप चैनल्स किस मौजू पे बनाएं। आपके सामने मुख्तलिफ मौज़ूआत नज़र आ रहे हैं। मसलन आप जो है एजुकेशनल मौजू पे बना सकते हैं, मसलन आप कुकिंग के ऊपर बना सकते हैं, मसलन आप ट्रैवलिंग के ऊपर बना सकते हैं। ये कुल मिला के कोई 15-20 के करीब मौज़ूआत हैं जिन पे ज़्यादातर लोग आसानी से YouTube चैनल शुरू कर सकते हैं। यानी कि पहला स्टेप आपका क्या होगा कि आप YouTube पर मौजू को तय करेंगे। इस हवाले से एक बहुत ही सूदमंद, बहुत ही इफ़ेक्टिव टूल मौजूद है जो ख़ुद गूगल ही का टूल है। इस टूल का नाम है गूगल ट्रेंड्स। इस टूल की मदद से आपको ये पता चल जाएगा कि पाकिस्तान या दुनिया भर में जो लोग हैं वो किन मौज़ूआत में ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं, उनकी वो क्या सर्च कर रहे हैं, वो किन चीज़ों की तरफ जो है उनको वीडियोस तलाश कर रहे हैं, वो कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं। इसमें आप जाके मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे, मुख्तलिफ़ कीवर्ड्स के ऊपर पाकिस्तान या दुनिया के दूसरे ममालिक में यूट्यूब या दीगर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर क्या सर्च हो रहा है ये आप चेक कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको ज़रूरी होता है कि आपका कंटेंट का एक प्लान हो। इंग्लिश में एक मुहावरा है, इफ़ यू फेल टू प्लान यू प्लान टू फेल। अगर आप प्लान बनाने में नाकाम हुए तो आपने ये प्लान बनाया है कि आप नाकाम होने जा रहे हैं। लिहाजा ये बहुत ज़रूरी है कि हम अगर YouTube पे काम कर रहे हैं, हमने कोई भी मौजू तय किया तो हमें ये पता हो कि हमारी हर हफ्ते में कितनी वीडियोज़ आनी है, उन वीडियोज़ के मौजूआत पहले से हों। इसमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं हो सकता कि मैं बैठूं और सोचूं यार आज किस चीज़ के ऊपर वीडियो बनानी है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जिस तरह घरों में जब ये सवाल होता है कि आज क्या खाना बनाना है तो इस पर सब कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बिल्कुल इसी तरीके से अगर आपके पास पार्ट टाइम 1-2 घंटे हैं और आप उसमें बैठ के यही सोच रहे हैं कि आज किस मौजू पे वीडियो बनाऊं, तो लामहला यहाँ से हम स्टक हो जाते हैं। इसके लिए आप गूगल ट्रेंड के साथ साथ गूगल कीवर्ड रिसर्च टूल है, इससे मदद ले सकते हैं। इसमें आपको पता चलेगा कि किन मौज़ूआत पे कितनी सर्चेज़ हो रही हैं, किस मुल्क में कौन से मौज़ूआत ज़्यादा सर्च हो रहे हैं। तो आपका जो भी एक टॉपिक आप सर्च करेंगे उस टॉपिक से मज़ीद अगर आपको रहनुमाई लेनी हो तो इस टूल की मदद से आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ से आपके पास एक पूरा प्लान आपके सामने होगा कि मुझे कब किस वक्त मुझे वीडियो किस मौजू पर बनानी है। अब आ जाएं तीसरे स्टेप की तरफ। पहला स्टेप आपका हो गया टॉपिक, दूसरा हो गया आपका पूरा प्लान, तीसरा आपका हो गया वीडियो मेकिंग। वीडियो मेकिंग के बहुत सारे तरीके हैं। आम तौर पे जब हम लोगों से कहते हैं कि जी आप YouTube पे अपना चैनल क्यों नहीं शुरू कर लेते, तो लोग कहते हैं कि जी हमारे पास तो प्रोफेशनल कैमरा नहीं है, हमारे पास कोई स्टूडियो नहीं है, हम वीडियो कैसे बनाएंगे। तो जनाब वाली, इस वक्त पाकिस्तान और दुनिया भर में बैठ के जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स चैनल्स चल रहे हैं उसमें बहुत सारे चैनल्स ऐसे हैं जो सिर्फ इस डिवाइस जो आपके हाथ में है यानी मोबाइल फ़ोन से वीडियोस बना के चैनल्स चलाए जा रहे हैं। ऐसे बहुत सारे चैनल्स हैं जो सिर्फ कंप्यूटर पे जो है काम होता है। बहुत सारे लोग कैमरा शायर होते हैं, वो कैमरे के ऊपर नहीं आना चाहते, तो क्या वो यूट्यूब पे वीडियोस नहीं बना सकते? बिल्कुल बना सकते हैं। मेथड 1 ये है कि आप जो है मोबाइल की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। A to Z रिकॉर्डर और जैसी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जो फ्री अवेलेबल हैं।
جن کی مدد سے آپ اپنی موبائل پہ بہت ساری ایکٹیویٹیز کو ریکارڈ کر کے ڈال سکتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ خود ابھی جائیے اور یوٹیوب پہ سرچ کیجئے ہاؤ ٹو یوز دس اپلیکیشن, فار ایگزامپل ہاؤ ٹو میک واٹس ایپ گروپ, یا اس طرح کی بہت ساری یوٹیلیٹیز ہیں جو لوگ انٹرنیٹ پہ جا کے سرچ کر رہے ہوتے ہیں کہ ان ایپس کو کیسے یوز کرنا ہے. آپ اگر ان ایپس کو یوز کرنا سیکھتے ہیں, آپ ان ایپس کو لوگوں کو یوز کرنا سکھا سکتے ہیں. آپ اپنے موبائل سے جو ہے مختلف فوڈ کی ولاگنگ کر سکتے ہیں, آپ مختلف چیزیں شوٹ کر کے فری اپلیکیشنز کی مدد سے ان کو ایڈٹ کر سکتے ہیں. پھر ایک بہت بڑی ایک لائن ہے جو ہے اسکرین ریکارڈنگ کی, جس میں آپ لیپ ٹاپ کی مدد سے, لیپ ٹاپ پہ جو کی اسکرین کی مدد سے بہت کچھ ریکارڈ کر سکتے ہیں. ٹیوٹوریلز بن سکتے ہیں, اس کے اندر آپ پاور پوائنٹس کو ریکارڈ کر سکتے ہیں. ویڈیو ریکارڈنگ کے بہت سارے ایسے طریقے ہیں جو کہ ایک عام یوزر اپنے گھر میں بیٹھ کر ویڈیوز بنا سکتا ہے. اب یہ تو ہو گیا 3 اسٹیپ. اب آ جائیں اسٹیپ نمبر 4. دیکھیں ایسا نہیں ہوگا کہ میں ویڈیو ڈالوں گا اور اچانک جو ہے ہزاروں لاکھوں لوگ آ کے ویڈیوز دیکھنے لگیں گے. ہمیں ریئلسٹک رہنا پڑے گا. اگر میں ویڈیو ڈال رہا ہوں, میرے پاس سبسکرائبر بیس نہیں ہے, تو یقیناً مجھے اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پہ پروموٹ کرنا پڑے گا. میرے پاس سوشل میڈیا کے ڈیفرنٹ پلیٹ فارمز ہونے چاہیے جہاں پہ میں اس ویڈیو کو پوسٹ کروں, لوگوں کو انوائٹ کروں کہ یہ ویڈیو کو آ کے دیکھیں. اس کے ساتھ ساتھ مجھے تھوڑی سی توجہ دینی پڑے گی اپنے ٹائٹلز پہ, ٹیگس پر, ڈسکرپشن پر, اور اپنے جو ہے ٹائٹل امیج کے اوپر, تاکہ میری ویڈیو کو جو ہے وہ مختلف کی ورڈز پہ, یعنی کہ جب لوگ سرچ کرتے ہیں اس سرچ ٹرم کو کی ورڈز بھی بولتے ہیں, تو مختلف کی ورڈز کے اوپر جو ہے میری ویڈیو کو بہتر رینک ملے. اگر ہماری ویڈیو کو بہتر رینک مل رہا ہوگا تو ٹریفک ہمیں یوٹیوب سے بھی ملنا شروع ہو جائے گا اور ہمیں سوشل میڈیا سے بھی ٹریفک جنریٹ کرنا پڑے گا. اسٹیپ نمبر 5 جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ مونیٹائزیشن اور پالیسیز کو سمجھنا. دیکھیں پاکستان میں بہت ساری آن لائن ریونیو جنریشن کی اپرچونیٹیز آئیں اور لوگوں نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا. اس کی جو مین وجہ ہے, آئی ہیو بین ان دس انڈسٹری فار مور دین 1.5 decades, اور اس میں میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے, بہت ٹیلنٹڈ لوگوں کو ناکام ہوتے ہوئے بھی دیکھا ہے, بہت اوسط لوگوں کو بہت کامیاب ہوتے ہوئے بھی دیکھا ہے. آپ جس کمپنی کے لیے کام کر رہے ہیں اس کی پالیسیز کو سمجھیں. اگر پھر آپ کو یوٹیوب پہ کام کرنا ہے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے فیئر یوز پالیسی کیا, کیسے کام کر رہی ہے, مونیٹائزیشن کب کھلے گی, کب اس کو آپ نے مونیٹائزیشن کے لحاظ سے اپنے چینل کو کب کتنے ٹائم میں تیار کرنا ہے. تو آپ کو پالیسیز کو علیحدہ سے سمجھنا پڑے گا. لیکن جو پہلا اسٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے. اگر ہزاروں میل کی بھی کبھی سفر ہوگا تو وہ اسٹارٹ تو پہلے قدم سے ہی ہوگا. یہ ہم نے نہیں سوچنا کہ بھئی یہ کوئی بہت لمبا سفر ہے. ہاں اس میں آپ کو پیشنس بھی چاہیے, آپ کو ہارڈ ورک بھی چاہیے, شروع میں ڈس اپوائنٹمنٹس بھی ہوں گی. آج جتنے بھی بڑے بزنس مین ہیں چاہے کسی کے بھی فیلڈ کے ہوں, وہ شروع میں پہلے ناکام ہوئے. تو آپ ناکام بھی وہ بندہ ہوگا جو کہ پہلا اسٹیپ لے گا, جو اسٹیپ ہی نہیں لے گا وہ ناکام نہیں ہوگا. تو یہ 5 میجر جو ہے وہ اسٹیپس ہیں جن کی مدد سے ہم یوٹیوب کا یہ پورا کام ہم کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو ہینڈ ہولڈنگ سپورٹ ملے, اسٹیپ بائی اسٹیپ کوئی گائیڈ کر دے کہ جی ٹاپکس کیسے سلیکٹ کرنا ہے, پلان کیسے بنانا ہے, ویڈیو میکنگ اس کو ٹولز پرووائڈ کر دیے جائیں, اس کو ہینڈ آن ٹریننگ دے دی جائے, اپلوڈ کرنا, اپلوڈ پہ ٹائٹلز وغیرہ بنانا, یہ تمام چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں, تو اس کے لیے ustad.pk پہ ٹریننگ پروگرام بھی ہے. نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے, آپ ان سے بھی رہنمائی لے سکتے ہیں. بائی دا وے یہ میری ہی کمپنی ہے تو آپ ادھر سے بھی کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو ٹریننگز جو ہے اگر آپ افورڈ کرنے میں ایشو ہے, ٹریولنگ کا کوئی مسئلہ ہے, تو انٹرنیٹ پہ سفیشینٹ جو ہے وہ کانٹینٹ موجود ہے فری آف کاسٹ. ہم کوئی سیکرٹ نہیں بتائیں گے, صرف یہ ہوگا کہ آرگنائز فارم میں آپ کے پاس یہ ساری انفارمیشن ایک جگہ موجود ہوگی. امید یہ ہے کہ آپ ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ کی جرنی اسٹارٹ کریں گے اور پہلا قدم ضرور لیں گے. تھینک یو ویری مچ. Subscribe to my YouTube channel and don't forget to click on the bell icon to get notifications about new videos. Follow me on Facebook and Twitter. Thank you for watching.